अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। आज हमने एक ख़ास बहस का एहतमाम किया है। उन्वान है मुबाहिसे का ज़िले बड़गाम की तामीर व तरक्की। जिन मेहमानान को हमने मदऊ किया है इस प्रोग्राम में, आप हैं पीरज़ादा मोहम्मद शफ़ी साहब, जिन्हें उर्फ़ आम में बबर शेर के नाम से भी मासूम किया जाता है। बबर शेर की आवाज़ हमेशा बुलंद होती है। आप इन्हें हर बार देखते हैं किसी न किसी उन्वान पे बात करते, किसी न किसी मौजू पे बात करते हुए। हमारे साथ एक खास मुअस्सर आवाज़ है मंजूर डार साहब। मंजूर डार साहब एक सोशल एक्टिविस्ट है जो सिर्फ कौली ही नहीं बल्कि अमली भी काम करते हैं। इन्होंने नाले सखना को लीड की जब उसकी सफाई हुई। आप दोनों साहिबान का हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है दिल की गहराइयों से। मैं सबसे पहले शेर साहब के पास जाना चाहता हूँ। बबर शेर साहब, हम देख रहे हैं जितने भी अजला है जम्मू कश्मीर में, तकरीबन 20 अजला है। 20 अजला में से अगर पिछड़ा हुआ जिला है वो जिले बड़गाम है। यहाँ का तालीमी निज़ाम बिल्कुल खस्ता हो गया है। यहाँ का सेहत का इंतज़ाम, अस्पतालों में डॉक्टर्स नहीं है, अस्पतालों में दीगर अमला नहीं है, या उसके साथ साथ जो हमारे जो हमारे सिक्योरिटी गार्ड है अस्पतालों में, उनको तनख्वाही नहीं मिलती हैं। बाकी जो हमारा सिस्टम है जिले बड़गाम का वो बहुत पीछे हैं। इस हवाले से आपसे जानना चाहते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं सलाम करना चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तरफ तमाम सलाम। मैं एक चीज बताऊंगा इरफान साहब, जब मैं माँ से पैदा हो गया तब से आज तक मैंने डिस्ट्रिक्ट बड़गाम वही देखा है जो आज 30-40 साल पहले थे। वही डिस्ट्रिक्ट बड़गाम आज भी है। यह हमारी बदकिस्मती है। जितने भी लीडर निकले वो ज्यादातर मेरे ख्याल से डिस्ट्रिक्ट बड़गाम से निकले हैं। मेरे ख्याल से उन्होंने गरीब और मजलूमों की लिए तवज्जो नहीं दिया। आज मेरे ख्याल से डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के लोग, हर तरफ के लोग मुश्किलात में है, परेशानी में है, टेंशन में है। तो किसी का काम कोई नहीं हो रहा है। जब हमारा डीसी साहब, डिप्टी कमिश्नर बड़गाम साहब आया, तब से मैंने बहुत ही कुछ देखा है। डीसी बड़गाम साहब ने बहुत कुछ काम किया है। मैंने खुद भी देखा। परसों कुछ दिन पहले मैं खाग और तहसील बीरवा और खाग में गया था। मैंने देख लिया कि बर्फ कितना पड़ गया था। वहाँ के लोगों की मुश्किलात जानूंगा। मगर अल्लाह ताला का करिश्मा है, जितनी भी डिस्ट्रिक्ट हमारे अफसर है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से 24 घंटे उन्होंने मेरे ख्याल से रोड ठीक करवाया या बिजली पानी। तो मैं 2 तहसीलों में गया था तो मैंने सब कुछ ठीक ठाक देखा। मगर ये हमारी बदकिस्मती है। मैं बताऊंगा, जितनी भी आज तक कोई भी बड़ा काम आया, मगर मेरे ख्याल से डिस्ट्रिक्ट बड़गाम को नजरअंदाज किया गया है। आज तक डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में कोई काम नहीं दिया गया। ये अफसोस की बात है। मैं उन लीडरों से ये कहना चाहता हूं, एक न तो एक दिन ये दुनिया छोड़ना है। खाली हाथ आए खाली हाथ जाना है। मगर खासकर डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के लिए आप लोगों ने तवज्जो नहीं दिया है। डिस्ट्रिक्ट बड़गाम जो 40 साल पहले थे वही आज भी है। मैं एक चीज बताऊंगा, मैं एक बात और करूंगा, वो पूरे कश्मीर वैली की बात कराऊंगा। जितनी भी हमारे हॉस्पिटल है वहां सिक्योरिटी गार्ड है, उनको 7,000 कुछ 100 रुपये मिलता है। मैं बताऊं, ये हमारे लीडर लाखों की सूट पहनते हैं। 7-8 हजार में क्या आते हैं आजकल। मैंने उनको देखा, बहुत परेशान है। मेरे ख्याल से दिन ब दिन हम पीछे जा रहे हैं, आगे नहीं जा रहे हैं। खासकर मैं तमाम लीडरों से ये गुजारिश करना चाहता हूं, बड़गाम डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के लिए तवज्जो देना चाहिए। और एक बात मैं बताऊंगा,
میں نے کل بھی لائیو میں بتایا تھا, آج بھی بتا رہا ہوں, جموں میں بھی میں نے بتایا, میرے لیے سب ڈسٹرکٹ ایک ہی ہے, مگر میں گزارش کرنا چاہتا ہوں مرکزی سرکار سے اور ریاستی سرکار سے, آج تک ڈسٹرکٹ بڑگام کو نظر انداز کیا گیا ہے, کوئی بڑا کام نہیں آیا وہاں. جو لا یونیورسٹی ہے وہ ڈسٹرکٹ بڑگام میں دینا چاہیے. جی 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 آج تک سب ڈسٹرکٹوں میں بڑے بڑے کام آئے تو مگر ڈسٹرکٹ بڑگام کو نظر انداز کیا گیا. جی میں جی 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 صاحب ریاستی جی بابا صاحب ریاستی جی سرکار سے بھی آپ گزارش کرنا چاہتا ہوں, مرکزی سرکار سے, یہ جو لا یونیورسٹی ہے وہ ڈسٹرکٹ بڑگام میں آنا چاہیے. میں جی ان کو ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں, یہ جو لا یونیورسٹی ہے وہ ڈسٹرکٹ بڑگام میں آنا چاہیے. جی بابر شیر صاحب, جی جی میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا. ہمارے ساتھ چونکہ منظور ڈار صاحب جڑے ہیں. منظور ڈار صاحب آپ علاقے سے وابستہ ہیں جو صنعتی لحاظ رچ ہے, جہاں کے لوگ شال بافی کا کام برسوں سے کرتے آ رہے ہیں. ضلع بڑگام میں جو ہے صنعت اور دستکاری کو فروغ کیوں نہیں آج تک ملا, اور نوجوانوں کے لیے روزگار کے موقع محدود کیوں ہیں؟ سب سے پہلے عرفان صاحب آپ کا شکریہ, آپ وقتاً بوقتاً ہمیں موقع دیتے ہیں اپنی بات رکھنے کا, اور جو ہمارے ساتھی ہیں ان کو بھی میری طرف سے سلام, اور جو اس چینل کو دیکھتے ہیں آپ کے دیکھنے والے ان کو بھی میری طرف سے سلام. جو آپ کا سوال ہے سر, بالکل ٹھیک سوال ہے. ابھی جو بریک تھی 7-8 سال کی جو گیپ تھی, کہیں نہ کہیں اس سے بہت ساری پرابلمیں کریٹ ہوئی, جس کو ابھی جو حکومت بنی ہوئی ہے نیشنل کانفرنس کی, جس کو وہ ٹھیک کرنے میں لگی ہوئی ہے. تو میں اپنی کانسٹیچوئنسی کی بات کروں گا, بیروا کی. بیروا میں ہمیں ایسا لیڈر ملا ہے جو ایک ویژنری لیڈر ہے, جس کے پاس ایک نظریہ ہے, اور ایسے ہی لیڈر ہونے چاہیے. میں آپ کو ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ اس کے پاس ایک نظریہ ہے. میں اس وقت خوش ہو گیا جب انہوں نے سکنا کی طرف ایک خاص توجہ دی, اور انوائرمنٹ کی طرف انہوں نے خاص توجہ دی, جو بہت کم دیکھنے کو ملتا ہے. تو اس کے لیے میں اپنے آنریبل ایم ایل اے بیروا ڈاکٹر شفیع احمد وانی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ ایسے لیڈر جو ایک ویژنری ہونے کے ساتھ ساتھ ایک قابل بھی ہے, اور انہوں نے بیروا کو ایک ترقی کے راہ پر گامزن کیا ہوا ہے. تو بہت سارے کام جو چل رہے ہیں, ہم نے حکومت چنی ہے, ہم نے صرف 1.5 سال یا 1 سال کے لیے نہیں چنی, ہم نے پورے 5 سال کے لیے چنی ہے. 5 سال کے بعد یہ جب لوگوں کے پاس جائیں گے تو لوگ ڈسائیڈ کر سکتے ہیں کہ کیا کچھ ہوا اور کیا کچھ نہیں ہوا, تو اس کے مطابق وہ اپنی رائے رکھ سکتے ہیں. تو آدھے راستے میں ہمیں یہ طے نہیں کرنا چاہیے کہ کیا کچھ ہوا کیا نہیں کچھ, ہمیں کام کرنا دینا چاہیے گورنمنٹ کو. اور میری یہی ریکویسٹ ہے تمام لوگوں سے. صاحب شاید آپ میرا سوال, میں معذرت چاہتا ہوں, شاید آپ تک میرا سوال پوری طرح سے نہیں پہنچا. میں آپ سے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں سرکار کا رپورٹ کارڈ آپ سے نہیں مانگ رہا ہوں کہ سرکار نے ابھی 1 سال میں کیا کیا ہے. میری گزارش آپ سے یہ ہے, جو اس صنعت کے ساتھ وابستہ تھے یا وابستہ ہے, وہ غریب سے غریب تر کیوں ہوتے جا رہے ہیں؟ ان کے لیے خاص انیشیٹو لینے کی کیا ضرورت ہے, اور وہ کون سے انیشیٹو ہمیں امیڈیٹ لینے چاہیے, ہماری سرکار کو امیڈیٹ لینے چاہیے؟ بالکل اس میں وسعت دینے کی ضرورت ہے, ان کو اٹھانے کی ضرورت ہے. آپ کا سوال بالکل جینوئن ہے. جہاں وہ پیچھے جا رہے ہیں ان کو اٹھانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کی طرف پوری توجہ دے, جو ہماری صنعت کاری ہے اس کی طرف خاص توجہ دے. جو ہمارا جو اس میں لگے ہوئے ہمارے مزدور بھائی جو یہ کام کرتے ہیں, ان کو اٹھانے کی ضرورت ہے. جی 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 ہمارے ساتھ سید پرویز ہلال صاحب جڑے ہیں, بعد میں ہی جڑے لیکن شکر ہے جڑ تو گئے. سید پرویز ہلال صاحب, آپ کا پروگرام میں خیر مقدم ہے. پرویز ہلال صاحب ایک سول سوسائٹی کے صدر بھی ہے, اور ان کی آواز مؤثر ہوتی ہے. ہمیشہ یہ عوام کی بہبودی کے لیے ہمیں نظر آتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. پرویز ہلال صاحب, ہمارا جو صحت کا ڈھانچہ ہے ضلع بڑگام کا,
مطلب میرا مطلب ہے ہسپتال جو ہمارے ہیں وہ اس طرح فعال نہیں ہیں جس طرح ہونی چاہیے. جس طرح ہم دیگر اضلاع کے ہسپتالوں کی بات کریں, یہاں کا سب ڈسٹرکٹ ہسپتال, ضلع بڑگام کا سب ڈسٹرکٹ ہسپتال باقی اضلاع کے پرائمری ہیلتھ سینٹر کے موافق ہیں, اس کے برابر ہے. تو اس حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. سب سے پہلے میری طرف سے دونوں میرے ساتھیوں کو دل کی امین گہرائیوں سے اور آپ کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. میں ایک کشمیری شعر بتاؤں گا جو میکسیمم ہمارے لوگ ہیں اس چیز کو سمجھ جائیں گے, اسی میں میرا جواب بھی ہوگا اور اس کے بعد میں واضح کروں گا. بہ گل چھس مزارک بہ قبرن پھلان چھس, بہ گل چھس مزارک بہ قبرن پھلان چھس, متھان لوک لتن چھم بہ صبرہ کران چھس. گژھان لولہٕ متیار تہٕ پھیران چھِ باغن, گژھان لولہٕ متیار تہٕ پھیران چھِ باغن, بہ سر چھُس جھکاوان تہٕ پانس سنان چھُس. میرے دوستو, جہاں تک آپ نے بات چھیڑی ہے ہاسپٹل کے بارے میں ڈسٹرکٹ بڑگام کے, سب سے پہلے یہ ضروری بات ہے, ہمارے جو میکسیمم ایم ایل ایز ہے فرام بڑگام وہ بڑگام کے ہی ہے. ہر ایک آدمی جہاں کا رہتا ہے, جیسے ابھی ہمارے بابر شیر صاحب نے کہا, بیکاز ہی از فرام کھاگ ایریا, یا ہمارے جو ڈار صاحب ہے از فرام بیروا کانسٹیٹوئنسی بٹ از فرام شاید آئی تھنک سو فرام کاوسا. تو جو بھی, جیسے میں ناربل کا ہوں, میں میکسیمم اگر مجھے کہیں بات کریں تو میں ناربل کے بارے میں بات کروں گا, لیکن جو ذہن ہمارے پاس ہونا چاہیے, جو ہمارے پاس سوچ ہونی چاہیے, ان کو چاہیے کہ پورے علاقے کے, جیسے ابھی بابر شیر صاحب نے 2 تحصیلوں کی بات کی. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ بڑگام میں جو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے اس کے بعد جو ایریاز ہے, جیسے تحصیل بیروا ہے, تحصیل ناربل ہے, تحصیل ماگام ہے, جو باقی تحصیل کھاگ ہے. اگر آپ کھاگ کی بات کرو گے وہاں بھی سم تھنگ مجھے لگتا ہے تھوڑا بہت ہے. بیروا کی بات کرو گے تو وہاں بھی اچھا ہاسپٹل ہے. ماگام میں تو آپ کو ماشاء اللہ آپ کو بڑگام سے زیادہ بڑھ کر ہے. لیکن آپ ناربل کی میں جو بات کہوں گا, لگ بھگ 40 سال پہلے پی ایس سی بنایا گیا ناربل میں. ناربل میں پی ایس سی بنایا گیا 40 سال پہلے. 40 سال تک اس ہاسپٹل میں, یہ دیکھو آپ کتنی بدقسمتی ہماری ہے, میں نے خود ایک ٹینکی کہیں سے لائی تھی جس میں لگ بھگ 3000 پانی, 3000 اس میں مطلب یہ ہو سکتا ہے, مطلب اس میں کیا ہے سٹور ہو سکتا ہے. کہیں سے لائی میں نے ہاسپٹل والوں کو دے دی, تاکہ ان کو واش رومز کے لیے پانی نہیں چاہیے تھا, لیکن ان کو ٹینکی نہیں تھی جہاں پہ وہ سٹور کر لیتے, واش روم نکلتے. میں نے خود آگے دیکھی, میں نے ٹینکی لائی ان کو دے دی. کیا ہمارا جو سی ایم او صاحب بڑگام ہے یا بی ایم او صاحب ماگام ہے, کیا ان کی کبھی نظر نہیں پڑی اس میں؟ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہمارے منتری آج کل سکینہ جی ہے, میں پچھلے دنوں ڈاکٹر شفیع صاحب سے ملا تھا, کیونکہ میں کسی پارٹی کے ساتھ میری وابستگی, لیکن جس آدمی کو کام کرنے کا شوق ہو, جس کو یہ چاہیے کہ میں علاقے میں کوئی کام ہو, وہ یہ نہیں مانتا کہ میں فلانی پارٹی کا ہوں, فلانی پاس نہیں جاؤں گا نا, یہ غلط چیز ہے. ان کی سوچ ایسی ہونی چاہیے, اگر ہمیں کہیں پہ ڈاکٹر شفیع کی مدد ضرورت ہے, ہمیں جانا چاہیے ان کے پاس. ابھی ایمان تو نہیں بدلنا ہے, ان کو کہیں گے ڈاکٹر صاحب ہمیں آپ کی مدد کی وہاں ضرورت ہے, کیونکہ وہ ایم ایل اے ہے بیروا کے. لیکن جو سکینہ جی ہے وہ اس ڈپارٹمنٹ کی منتری ہے, وہ نیشنل کانفرنس کی ہے. اگر ہمیں وہاں کبھی ڈاکٹر سکینہ جی کی کہیں مدد چاہیے تو ہم ڈاکٹر شفیع کو آگے لا سکتے ہیں کہ شفیع صاحب ہمیں یہاں مدد کریے. میں امید رکھتا ہوں آپ کی چینل کی وسادت سے ان لیڈر صاحبان کو میں کوشش کرتا ہوں کہنے کی کہ وہ اس طرح دھیان دے, جہاں بھی ان کو چاہیے کہ کہیں اپ گریڈنگ کرنے ہیں, امیڈیٹلی وہ وہاں پہ ہمیں مدد کرے, کوشش کرے. لیکن بدقسمتی ہے, میں دیکھ رہا ہوں, میں حیران ہوں اس چیز سے کہ اگر کوئی پیشنٹ دوائی کے لیے ہاسپٹل جاتا ہے یا بولتے ہیں نہیں ہے, یا مطلب آج ابھی سپلائی نہیں آئی ہے, تو ہم کہیں تو کہیں کس کو. ہاں جی صاحب, ہمارے ساتھ بابر شیر صاحب ہے. بابر شیر صاحب, ضلع بڑگام میں جو تعلیمی نظام ہے وہ اتنا اپ ڈیٹڈ نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے.
यहाँ पर लॉ कॉलेज नहीं है, जो धीरीना डिमांड है जिले बड़गांव वालों की कि हमें एक लॉ कॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ जो बाकी जो पॉलिटेक्निक्स हैं उनकी भी कमी है। कहीं कहीं जगहों पे स्कूलों की अपग्रेडेशन नहीं हुई। अगर हम नार्वल की बात करें, 1960 से पहले यहाँ बॉयज हाई स्कूल की बुनियाद पड़ी। मरहूम शेख अब्दुल्ला साहब के ज़माने में उन्होंने ही उसकी संग बुनियाद शायद डाली थी। आज तक, आज 2026 है, आज तक उसका दर्जा नहीं बढ़ाया गया। इससे बड़ा अलमिया क्या हो सकता है? इसी के साथ साथ दीगर कॉलेजेस, पॉलिटेक्निक कॉलेजेस या लॉ कॉलेजेस, इसकी बहुत ज्यादा कमी है। इस हवाले से मैं आपसे जानना चाहता हूँ, तालीम के हवाले से जो जिला बड़गाम पिछड़ा हुआ है। मैं इरफान साहब मैं वही बात बोल रहा हूँ आपको। जब मेरा डिस्ट्रिक्ट अच्छा होता है तभी मैं दूसरी डिस्ट्रिक्ट की बात करूंगा। जब मेरा डिस्ट्रिक्ट बड़गाम कशर पे वन पन डिस्ट्रिक्ट बड़गोम वजार तो बह क्या बेकिस डिस्ट्रिक्टस करित। सारी खुद डिस्ट्रिक्ट बड़गोम पड़ा तो यह तिहंद खतर शर्म। यम मिनिस्टर त रूद, लीडर त रूद, बह प्यूरस अत इलेक्शन किस दौरानस घर पत घर अड़न जायन त्रेश ब्रोट कर्मुत यजिदो त्रेश बंद। मगर सान वनकस सोन प्राइम मिनिस्टर साहबन वोन हर घर नल, हर घर नल, मगर नलक लगित आब त्रेश कुन। तो तथ सो आरुत यानी वडवन गोतपुर तम वुच मे त्रेश दाद बिरज बिरज कर। तो यम सान बड़गामिक हालात दो पत गसान तो ब्रोट पकान कहें। तो अम खतर अकुई बन। अगर अकुई बनो तो इंशाल्लाह अख्ता गया कह बाकी वो पत कस इलेक्शन लड़न कस ना लड़न। तम खतर बबर शेर परेशान कह। बबर शेर अमे खतर परेशान कि मोन डिस्ट्रिक्ट बड़गोम यह गए सारी डिस्ट्रिक्टों खुद गसन असल। तेल हेका बह बेक डिस्ट्रिक्ट कत करित। मैं पन डिस्ट्रिक्ट बड़गोम पढ़ा तो बह क्या डिस्ट्रिक्ट बारामूला कर, बह क्या डिस्ट्रिक्ट कुपवारिस कर, बह क्या जम डिस्ट्रिक्टन कर। तो वो मंत्री द्राय सारी, MLA द्राय सारी ज्यादा बड़गाम मज। तो मगर डिस्ट्रिक्ट बड़गोम तो वो इरफान साहब मज वन ब्या कत यह गया मे मुशत यह वन बशर पी। तो वो टूरिस्ट स्पॉट प्रत कुन जाय चलान क्या चलान। बिल्कुल बिल्कुल। सोन दत पथर तो सोन पोस मैदान क्या जा बंद करना, सोन यूसमरा क्या जाय बंद थवन। तमे यमो यह बंद कर तमे दपा त्रानो यल। तो वो कोता जुलम डिस्ट्रिक्ट बड़गाम कन लुकन। तक मजूर कर, मजूर कर तम दो पथर तम लुक गरीब लुक तम मजूर कर। टूरिस्ट तो रोपये पकना पन्निस अयालस तम रोपये 10 जाना। सो आई वुन तान बंद कर। तुम वन तो बहुत वन सरकारस तुह बंद करो तो करो क्या। अगर बाकी जायन तमाम जायन टूरिस्ट स्पॉट चलान, यह डिस्ट्रिक्ट बड़गोम क्या आव नजरअंदाज कर, क्या आय टूरिस्ट स्पॉट बंद कर। तक वनकस तम लुक तम हमसाय अक तरफ रोजगार छून कोर खत्म रोजगार, बेक तरफ वो मजूर कर पन आन चोर जेना तो सलम सिस्टम कोर खत्म। वनकस तमे यम यह बंद कोर तमें दपा त्रानो यल। तो तमन बह वन तुहद चैनल वसादत। अगर यह बंद कोरून तो बंद क्या करू तन लुकन क्या छून तुह रोजगार। अल्लाह ताला चटो तुहद रिजिक तमन रोजगार छून। तुम वो तम कित पे नालजारी करान। तुह पी डिस्ट्रिक्ट बड़गोम ज्यादा पहन गुरबतस मज वनकस। सान नौजवान तालीम याफ्त नौजवान पढ़ित लिखित रोजगार तमन कुने वो इथे पे तम रोजगार पन्ने आन चोर जेना। तुम वो कता मुश्किलात 2014 पे वनुक तान वो मुश्किलात ज्यादा। तुम वो सानी यम शाल कनान वाल डिस्ट्रिक्ट बड़गाम क्या कुन डिस्ट्रिक्ट गसान नबर। तुम वो तमन सता मारपीट कर। वनकस मे कर पंजाब स्टेटस मज मे कर क्या ड्राइवर बॉय फोन दोक करान ये ज्यादती तो जुलम करान ये कर 5 पोस त 5,000 रुपये हेतिक। तुम वो कोता जुलम वनकस चलान।
لیڈرن گژھِ سانٮ۪ن لیڈرن گژھن آسنہِ کُرسی تمن گژھن بٔڑۍ بٔڑۍ عہدٕ آسٕنۍ تمن گژھِ پنُن گرٕ پکُن بیٚکِس بیاکھ مٔرِنۍ یا بٔچِنۍ تتھ سۭتۍ چھُنہٕ تمن خیال کینٛہہ تُہۍ وٕچھو أسۍ کتٮ۪تھ چھِ سٲنۍ کٔشیٖر چھِ دوران بے شرمی کُن بے حیٲیی کُن ڈرگسس کُن شرابس کُن سانٮ۪ن نوجوان چھِ وٕنکٮ۪س ڈپریشنس منٛز پٔرِتھ لیکھِتھ سٲنۍ نوجوان دِتو کیٛاہ جی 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 بابر شیر صاحب باقٕے چھُسا بہٕ وَنان تُہۍ کٔرِو کٲم مےٚ بنٲیِو تُہۍ ایم ایل اے تہٕ مےٚ بنٲیِو منتری مےٚ چھَنہٕ ییٚتِچ بادشٲہی ضوٚرتھ کینٛہہ یِم تھٲیِن لُکھ روزن اَمہِ نِش بے خبر مےٚ چھَنہٕ ییٚتِچ بادشٲہی ضوٚرتھ کینٛہہ مےٚ چھِ تَتِچ بادشٲہی ضوٚرتھ یوٚت مےٚ گژھُن چھُ ییٚتہِ مےٚ عمر گُزارٕنۍ چھِ تَمہِ خٲطرٕ چھُس بہٕ یہِ کٲم کران سۄ بادشٲہی مِلہِ مےٚ تیٚلہِ ییٚلہِ بہٕ غریٖبن مظلوٗمن ہِنٛدِ خٲطرٕ آواز تُلہٕ غریٖبن مظلوٗمن ہِنٛدِ خٲطرٕ غریٖبن مظلوٗمن انصاف دِلاونٕچ کوٗشش کرٕ جی بابر شیر صاحب میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گا منظور صاحب بڑا المیہ ہے ایک بڑی ٹریجڈی ہے ہمارے لیے یہ بڑی افسوس کی بات ہے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو سرکولیٹ ہوا جس میں ایک کوئی فیملی پیشنٹ کو لے جا رہی تھی ہاسپٹل کے لیے برف اور ادھر سے وہ ہسپتال تک بھی نہیں پہنچے وہ پہلے ہی دم توڑ گیا وہ مریض پھر وہ نیش جو تھی پھر وہ نیش واپس لائی گئی اس چارپائی کے سہارے یا برف ہٹائی نہیں گئی تھی 4-5 دنوں تک اس سڑک پر یہ جو رحیم راتھر صاحب جس کے ایم ایل اے آتے ہیں انہی کی کانسٹیچوئنسی میں یہ واقعہ ہوا تھا یہ کتنی بڑی افسوس کی بات ہے ابھی تک ہمارا جو سڑکوں کا ڈھانچہ ہے وہ ابھی تک بھی ہر سال تو برف پڑتی ہے ہم کیوں پریپیئرڈ کیوں نہیں ہوتے ہیں برف تو ہر سال پڑتی ہے ہمیں چاہیے ہم پہلے ہی پریپیئرڈ رہے تو سڑکوں کا نظام جو یہاں ضلع بڑگام میں ہے وہ ابھی اس مقام تک نہیں پہنچا کہ لوگوں کو آرام پہنچے اس سڑکوں کے حوالے سے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں دیکھیے سر میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ وہاں کی مجھے نالج نہیں ہے مگر اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ آپ کے علم میں آیا ہے تو میں بھی اس پہ شاک ہوں کہ نہیں ہونا چاہیے تھا جہاں تک میکنیکل جو ڈپارٹمنٹ تھا اس کا کچھ فیلئر ہوا یہ بات سچ ہے مگر میں پھر سے اپنی کانسٹیچوئنسی پر ہی آؤں گا آپ بھی یہاں کے رہنے والے اور میں بھی یہاں کا رہنے والا ہوں میں خود جو سنو کلیئرنس آپریشن تھا میں اس کو خود ان کے ساتھ خود تھا جو ARB شبیر صاحب تھے انہوں نے زبردست کام کیا جو آفیسر اپریشیٹ کے قابل ہے ان کو اپریشیٹ ملنا چاہیے ان کی ستائش ہونی چاہیے انہوں نے زبردست کام کیا ہمیں 2 بجے تک ہم سب سارے لنک جن کو آج جتنی میری ایج ہے میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ ان لنکوں کا برف نہیں اٹھایا گیا تھا ان کا بھی اٹھایا گیا بواساکت شبیر صاحب جو ARB ہے تو بجلی جو ہماری ریسٹور ہوئی وہ صرف 2 بجے 2:30 بجے تک ہماری بجلی ریسٹور ہوئی سارے فیڈر جو چل گئے ایک فیڈر نہیں چلا وہ نہیں چلا کاؤسا مازاما فیڈر تو میں اپنی کانسٹیچوئنسی کی بات کر سکتا ہوں کہ ہماری کانسٹیچوئنسی نے جو ڈیلیور کیا بہت اچھا کیا اس میں پرابلم جو ہوئی وہ ہوئی خان جو وہ کٹ کے جو ایریا آئے پاروین سب ڈویژن تو وہاں پر ہمارا تھوڑا بہت پرابلم ہوئی مگر کچھ 100% تو نہیں ہوا مگر کچھ پرابلم تو ہوئی جو اگلی بار سارٹ آؤٹ ہو سکتے ہیں مگر اوور آل جو کہہ سکتے ہیں تو بیرو میں بہت اچھا ہوا جی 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 منظور ڈاکٹر صاحب ہلال صاحب جو منصوبے ضلع بڑگام میں تو کاغذی تو بہت سارے منصوبے بنتے ہیں DPRs بنتے ہیں ڈیٹیل پروجیکٹ رپورٹ جنہیں کہا جاتا ہے وہ بنتے ہیں لیکن وہ عملی جام میں نہیں ان کو لگا سکتے سرکار کی طرف سے یا انتظامیہ کی طرف سے ان کو مطلب زمین پہ لانا بڑا دشوار ہو جاتا ہے ایسا کیوں ہے مطلب بہت ساری چیزیں جو پلان میں بنی ہیں پھر ہوئی نہیں جس میں نارمل یہ منی سیکٹریٹ بھی ہے
سب سے پہلے میں اس بارے میں آپ کو یہ بات کہوں گا, ہم نے پچھلے پروگرام میں بھی یہ کہا تھا, جب ایک پلان بنایا جاتا ہے اس میں R&D والوں کا ہونا لازمی ہوتا ہے, کیونکہ جب بلڈنگیں بنانی ہوتی ہے وہ ایسٹیمیٹ کرتے ہیں, پھر اس چیز کو پاس کیا جاتا ہے. ہمارے ناربل میں جب ہم نے منی سیکٹر کی بات چھیڑی تھی, اس کی مین وجہ ہے کیونکہ جو ناربل تحصیل ہے بہت ہم نے ہڑتالیں کی تھی, بہت مطلب کشم کے بعد ناربل کو تحصیل ملا تھا. لیکن اس میں مین چیز یہ ہے کہ ہماری جو بھی میکسیمم ہمارے یہاں دفاتر ہے وہ پرائیویٹ بلڈنگ میں کرایہ دیتے ہیں, وہ گورنمنٹ کرایہ دیتی ہے. لگ بھگ 15 کے قریب ہمارے ایریا میں جو ہمارے آفس ہے وہ پرائیویٹ بلڈنگوں میں ہے, اور وہ بھی ناربل میں نہیں. اگر ہم ناربل کی بات کہیں گے, ہمارا جو جب ہم ناربل گیٹ وے آف گلبرگ جس کو کہتے ہیں ناربل دمیر, وہاں سے جب آئیں گے تو ہمیں اگر جانا ہوگا گلمرگ, رائٹ سائڈ والا جو حصہ ہے وہ آتا ہے بارامولہ کے ساتھ, اور وندک پورہ ایک ہمارا گاؤں ہے بالکل بازار کے پاس ہی, ایک وندک پورہ ایک محلہ ہے, لگ بھگ وہاں 70-80 چولہے ہیں, اس کو رکھا گیا ہے بارامولہ کے ساتھ. عالمبل ہمارا ناربل کے ساتھ جو بالکل رائٹ سائڈ میں بازار کے مالی کے ساتھ ہے, اس کو رکھا گیا ہے بارامولہ کے ساتھ. ایون گاگر پورہ کا جو رائٹ سائڈ والا ایریا ہے پورا گاگر بارامولہ کے ساتھ ہے. اب کیا ہے کہ ان کو رکھا گیا ہے میڈیکلی بڑگام کے ساتھ, اور زمین ان کو رکھا گیا بارامولہ کے ساتھ. ہماری کیا پرابلم ہے, اسی لیے ہم نے کہا تھا کہ جو ہمارے یہاں دفاتر ہے ہم ایک منی سیکریٹریٹ بنائیں گے, سارے دفتروں کو ہم وہیں پہ لائیں گے. اس میں صرف ناربل کا مسئلہ نہیں ہے, ناربل تحصیل کی بات آپ کرو, ناربل تحصیل آپ کو چرپورہ بھی ناربل تحصیل میں آتا ہے, گھٹپورہ آتا ہے, اور بہت سارے گاؤں جو ہے وہ آتا ہے ناربل تحصیل کے ساتھ. اگر ہم ناربل تحصیل پلے گراؤنڈ کے پاس جو ہم نے 40 کنال جو لینڈ ہے گورنمنٹ لینڈ ہے, وہاں پہ اس وقت ہائر سیکنڈری کے کچھ کمرے بنے ہوئے ہیں. ہمارا کہنا تھا کہ جو اگر ہم تحصیل بنائیں گے وہاں پہ تحصیلدار بھی وہی ہوگا, ہم کہتے ہیں کہ نائب تحصیلدار کو بھی وہیں رکھو, پٹگر خانہ بھی وہیں رکھو. آج ہمارا ناربل تحصیل جو ہے پرائیویٹ بلڈنگ میں ہے, آج ہم تحصیلدار کے پاس جاتے ہیں, وہ لکھتا ہے نائب تحصیلدار کے پاس, نائب تحصیلدار کو ڈھونڈنا پڑتا ہے, پتہ نہیں ماگا میں ہوگا, پتہ نہیں چکا وزا میں ہوگا, کاغذ کہاں ڈھونڈے. اب اگر مل کے وہ گیا پھر پٹواری کو ڈھونڈنا پڑتا ہے. ہماری چاہتی ہماری کوشش تھی کہ ایک ہی جگہ ان کو رکھے, اگر تحصیلدار کے پاس کام ہے نائب وہیں ہوگا, پٹواری خانہ بھی وہیں ہوگا. اور دوسری ہماری یہ کوشش ہے, ہم کیوں چاہتے ہیں کہ اسی ایریا میں, اس ایریا سے یہ ہوگا گھٹپورہ والے کو بھی نزدیک رہے گی, آرس والے کو بھی نزدیک رہے گی, چرپورہ والے کو بھی میکسیمم جو گاؤں ہیں ان کو تھوڑا نزدیک آئے گا, وہ نزدیک ملے گا, وہ ہمارا پورا جو ہمارے آفس ہے وہاں رہیں گے. اور خاص بات یہ ہے کہ آپ نے ابھی جو بات کہی, ہم نے جب تحصیل کی بات چھیڑی, ہم ڈی سی کے پاس 3-4 بار گئے, ہم نے باضابطہ جو ہماری یہاں پہ پبلک ہے, جو ہماری کمیٹیاں یہاں پہ ہے, سب لوگ مل کے ہم نے پروگرام بنایا تھا. تحصیلدار صاحب کے پاس ہم گئے, ان کو ہمیں ریکویسٹ کی, پبلک چاہتی ہے کہ ہماری جو وہ لینڈ ہے آپ کی ہم وہاں پہ بنائیں گے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, انہیں ہمیں سپورٹ کیا. اس کے بعد R&B والوں نے باضابطہ ایک لیٹر بنائی, اس میں انہوں نے چیک کیا, انہوں نے سلیکٹ کیا ہاں وہ جگہ ٹھیک ہے. اب جب ہم ڈی سی صاحب کے پاس چلے گئے, ہمارا یہاں پہ SDM بیروا, بدقسمتی سے ہم یہ کہیں گے, ان کو نے کیا کیا, انہوں نے کہا کہ نہیں وہ فلڈ ایریا ہے. آپ کی چینل کی وسادت سے میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, جہاں پہ آپ نے 5 کروڑ کا وہ ہاسٹل بنایا ہے, کیا ان دنوں وہ فلڈ ایریا نہیں تھا؟ اب جب آپ نے وہاں پہ اسی پلے گراؤنڈ کے پاس جو ہم 40 کنال زمین کہہ رہے ہیں, وہاں آپ نے ایک ہائر سیکنڈری بنائی, لگ بھگ اس میں 80 لاکھ ابھی تک خرچہ ہوا ہے, کیا وہ فلڈ نہیں تھا؟ لیکن یہ کیا ہے کہ ان کی مان مانیا ہے. ڈی سی صاحب کا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے پاس چلے گئے, ڈی سی صاحب کا فرض بنتا ہے کہ آپ ساروں کو آپ جواب دے بناؤ. کیا ہم ناربل کا پارٹ آف بڈگام نہیں ہے؟ دیکھیے ناربل جو ہے اس کو ہم کہتے ہیں گیٹ وے آف گلبرگہ, وہ ساتھ ناربل جب ہم الیکشن کی مطلب لیڈروں کی بات کہیں گے, ناربل میں میرے ڈیڈی عبد القدوس آزاد 18 سال MLA رہے ہیں, and also he was a freedom fighter, time of awarded. دوسرے ہمارے MLA 15 سال سعید احمد سعید رہے ہیں, اس علاقے سے DIG سعید احمد سعید, SP, آپ دیکھیں کتنے لوگ ناربل سے جڑے ہوئے سیاست میں.
लेकिन आजकल हमारे पास ही कुछ जो भी कुछ बना हुआ है उन्हीं एरियाज में, उन्हीं उसी वक्त में, चाहे हायर सेकेंडरी हो, कॉलेज हो, कुछ चीजें हैं। लेकिन शुक्रिया अल्लाह का कि उसके बाद हमारे सरफराज खान साहब जो मंत्री भी रहे हैं, शायद उन्होंने हमारे हायर सेकेंडरी में मदद की। शायद ट्रेजरी जो है वो आपके वालिद साहब ने दी थी। जी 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 जी। तो उसके बाद क्या हुआ कि पानी का जो मसला है, ईर की जो मैं बात कहूंगा, वहां पे मैंने परसों भी कहा, आप उन्होंने कावोसा वालों ने, चक कावोसा वालों ने एक कोशिश की। मैं उनको आज भी उस चीज से सैल्यूट उनको करता हूं कि उन्होंने कोई पहल की है, सफाई की जो मुहिम उन्होंने स्टार्ट की है। मैं चाहता हूं कि आपकी वसादत से मैं सारे आवाम को बोलता हूं कि अपने घर में, मैं कह रहा हूं कोई घर ऐसा नहीं होगा जहां पे एजुकेटेड लोग नहीं रहते हो। अगर जो भी गंद वहां अपने घर में जमा होती है, चाहे हस्बैंड अपने बीबी से कहे, माँ लड़की अपनी माँ से कहे, बेटा अपनी माँ से कहे कि माँ अगर ये गंदगी जमा होती है, हम कोशिश करेंगे कि इसको दरिया में न फेंके, इसको वहां पे रेस्टोर करें घर में। मैं आपके पास दोबारा आऊंगा, हमारे साथ बबर शेर साहब जुड़े हैं। बबर शेर साहब, प्रोग्राम का वक्त हुआ चाहता है, आखिर पर आपकी क्या मैसेज है बड़गाम जिले की इंतजामिया के लिए और अवाम के लिए, दोनों के लिए आपकी जॉइंट मैसेज क्या है? मेरी गुजारिश है, सबसे पहले जितने भी हमारे मंत्री है डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में या एमएलए है, मेरी गुजारिश है सब अपने अपने कॉन्स्टिट्यूंसी में बैठना चाहिए, लोगों को जो भी परेशानी है वो हल करना चाहिए, क्योंकि लोगों ने वोट उनको दिया है। लोगों को मुश्किलात नहीं आना चाहिए। लोगों ने बहुत ही 30-40 सालों में बहुत ही मुश्किलात देखे हैं, तो आगे भी नहीं देखना चाहिए। तो मेरी तरफ से सब एमएलए मंत्री है, मेरी गुजारिश है उनसे कि जो भी डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के लोगों की मसले मसाइल है वो हल करना चाहिए। और साथ साथ में डिप्टी कमिश्नर बड़गाम से अपील करता हूं कि जो भी गरीब मजलूम है उनकी तरफ ज्यादातर तवज्जो देना चाहिए, चाहे मंत्री हो, एमएलए हो या जितने भी अफसर है हमारे डिस्ट्रिक्ट बड़गाम के, बड़े बड़े अफसर या छोटे मुलाजिम, उनको गरीब मजलूमों की तरफ ज्यादातर तवज्जो देना है। तो यही मेरी गुजारिश है सरकार से और डिस्ट्रिक्ट। जी जी मंजूर डार साहब, आप चूंकि उस इलाके से वाबस्ता है, एक तो शालबाफी का काम तो वहाँ जोरों से चल ही रहा है, उसके साथ साथ जो ज़राअत का शोबा है उस हवाले उससे भी वाबस्ता बहुत सारे अफराद हैं। ज़राअत के हवाले से जो आबपाशी की नहरें जो हैं, जो ब्लॉक हुए हैं या उनकी एनक्रोचमेंट हुए, उस हवाले से आपका पैगाम एंड में। इरफान साहब, मैंने बार बार यही कोशिश की, अक्सर बेशतर हिलाल साहब भी रहे उस प्रोग्राम में, मैंने उस वक्त भी हाथ जोड़े लोगों को कि कहा कि जो वाटर बॉडीज हैं हमारी, इनको श्रिंक मत कीजिए, ये खत्म होती जा रही है। ऊपर से हमारा जो क्लाइमेट चेंज आ रहा है, आप देख रहे हैं कि कितनी दुआएं और नजर नियाज रखे हमने सिर्फ बर्फबारी के लिए। इस चीज की तरफ भी हमें तवज्जो देनी होगी। अगर हम इसकी तरफ तवज्जो नहीं देंगे तो आने वाले जो साल है तो आप देखेंगे कि हम खेती बाड़ी भी नहीं कर सकते। तो हमने कोशिश की, हमने जो बर्फबारी में भी हमने नोट से निकाली, मैंने एक वीडियो भी दे दिया उसके लिए। तो मैं शुक्रगुजार हूँ फ्लड डिवीजन नारबल का कि जिन्होंने बर वक्त कार्रवाई करके उन अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई उन अमल में लाई और उनके खिलाफ जो नोट से निकाली। तो 4-5 दिन के बाद आप देखेंगे एक नई तब्दीली आएगी। तो दूसरी बात मैं हिलाल साहब को कहना चाहूंगा, फ्लड डिवीजन एक जिंदा मिसाल है नारबल में। मैं एक पेशे से कंट्रैक्टर भी हूं। रिश्क खाते थे लोग कि हम इसको बहुत कोशिश हुई निकालने की नारबल से। जो नारबल के कॉन्ट्रैक्टर होंगे उनको पता होगा, फ्लड डिवीजन को श्रीनगर वाले बहुत कोशिश करते लेने के लिए, मगर जो उस वक्त के हमारे ऑनरेबल एमएलए सीएम साहब है जो इस वक्त के उमर साहब, उन्होंने बहुत कोशिश की, उन्होंने नारबल में ही रखा उसको और तहसील का दर्जा भी दिया। बहुत सारे काम हुए। तो मैं फिर से हम वही उसी टॉपिक पे आएंगे। मैं हाथ जोड़ के फिर से गुजारिश करता हूं लोगों से, और हिलाल साहब से भी गुजारिश करता हूं कि आप बैठ के बातें करने से कुछ नहीं होगा, आप भी हमारे साथ आइए। और जो हमारे शफी साहब, ये जाने माने नाम है इस वक्त, इनको मैं कहता हूं कि
सफाई के लिए एक मुहिम चलाई जाए जो बहुत ही जरूरी है। डेवलपमेंट तो होगी ही होगी, जी डेवलपमेंट होनी ही होनी है, मगर जो इस वक्त बड़ा चैलेंज है हमारा एनवायरमेंट का, उसकी तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। हमें इस कश्मीर को ग्रीन एंड क्लीन बनाना होगा। मेरी गुजारिश फिर से यही रहेगी, इसके लिए हमें सबका ताउन चाहिए और हम एक दूसरे का हाथ थाम कर इसके लिए कोशिश करें। जी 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 मंजूर साहब, शुक्रिया बहुत बहुत। सईद परवेज हिलाल साहब, आपकी जो तरजीहाती फिरस्त है इलाके नारबल के लिए, जो सिविल सोसाइटी वाइस सिविल सोसाइटी प्रेसिडेंट भी है, सिविल सोसाइटी की जो तरजीहाती फिरस्त है, जो लिस्टें हैं जो मोस्ट आपकी प्रेफरेंस में हैं, उसमें क्या क्या है जो इंशाल्लाह इस साल नारबल इलाके में काम होंगे? इरफान साहब, हमने जो सरफेस से कुछ काम रखे हैं, मैंने कोशिश की थी कि मैं डीसी साहब को नारबल में अवामी दरबार के लिए लाऊं, मगर जहां तक मुझे लग रहा है वो अजीब फुर्सत है। अब हम चाहते थे कि जो हमारे एमएलए साहब नए जो पीडीपी के हैं, मैं उनको अपने इलाके में लाऊं, अवामी दरबार करेंगे, ताकि जो बाकी जो अफसरान साहिबान होंगे हर डिपार्टमेंट के, वो जवाबदेह बनेंगे। हमारी कोशिश रहेगी, आपकी वसादत से, आपकी चैनल की वसादत से मेरी गुजारिश रहेगी तमाम पब्लिक से, जो चाहे नारबल के हैं, कावूसा के अबरार पूरे, चाहे वो कॉन्स्टिट्यूंसी बीरवा के होंगे या बड़गाम के होंगे, जैसे भी मंजूर साहब ने कहा, मिलजुल के काम करने से वन एंड वन मेक सालेवा, एक दूसरे का जब साथ दे देंगे हम, तभी तो सब कुछ मुमकिन है। मेरी कोशिश रहेगी, मंजूर साहब को मैं पूरा एश्योरेंस देता हूँ इस चीज से कि हमारी सिविल सोसाइटी के जो हमारे मेंबरान है, आवाम पब्लिक, जब भी आपका हुक्म हो, कहीं भी आप बुलाओगे, वो बिल्कुल हम तैयार होंगे। सफाई तो मेरे कपाले ईमान तो, हाँ ईमान तो सफाई है, इसमें कौन इनकार करेगा। लेकिन जहां तक इन्होंने बात कही कि आप बबर शेर साहब को भी कभी इनवाइट कीजिए। बबर शेर तो मेरे अच्छे दोस्त हैं, वैसे थोड़ी बात है, इनको ना बुलाया जाए तब तो फिर मजा ही नहीं होगा। लेकिन जहां तक आरएमडी की, सॉरी, इनको मैं फ्लड कंट्रोल वालों की बात कहूंगा, जावेद साहब मेरे अच्छे दोस्त जो फ्लड कंट्रोल के एक्शन हमारे नारबल में है, मैं उनके साथ खुद चला गया, उनको मैंने कुछ एरियाज दिखाए थे जहां पे हमें लगता है कि अगर पानी ये दारिस प्रोग्राम को थोड़ा ज्यादा आएगा तो वहां सैलाब होने का खतरा था। उनको मैंने लोकेशन भी कुछ दिखाई थी। लेकिन मैं मंजूर साहब को एक बार फिर कहूंगा, ये प्रोग्राम डिसाइड करे, मैं नारबल के जो हमारे मेंबर होंगे मंजूर साहब के साथ रहेंगे, इवन के मैं बाबर शेर को भी उसमें इनवाइट करूंगा, एक मेहमान की तरफ से ये भी आएंगे क्योंकि ये मेरे अच्छे दोस्त भी है। तो हम कोशिश करेंगे पूरे एरियाज को, चाहे कावूसा हो, नारबल हो, बीरवा हो, जहां जहां में हम खुद सफाई करेंगे। जब हम खुद सफाई करेंगे तो आम पब्लिक को भी अच्छा लगेगा, हमारे काम से और भी काम होंगे। तो मैं कोशिश यही करूंगा कि हमारा पूरा एरिया, चाहे बड़गाम हो, साथ साथ बीच बीच में मैं अपनी बीडीओ साहिबा को भी आपकी वसादत से गुजारिश करूंगा, क्योंकि हमारा डंप का जो यहाँ पर था, क्योंकि उन्हें गाड़ी रखी थी जो हम कुछ घर में वो जो गंद जमा होती थी, कूड़ा गिरकर जमा होता था, उसको हम उस गाड़ी के थ्रू डंप में दिया करते थे। लेकिन कुछ महीनों से वो गाड़ी बंद हो गई। अब क्या है कि वहां पे लोग जो है हमारे गाँव के, वो जो भी जमा होता है तो दरियाओं में फेंकते हैं। इसके लिए मंजूर साहब ने जो कदम उठाया है, हम इसके साथ होंगे इंशाल्लाह। अगर अल्लाह ने जिंदगी रखी, हमारा साथ रखो, तो हम पूरे बड़गाम से लेके बीरवा तक जहां भी हमें मदद की जरूरत होगी, इंशाल्लाह हम सब इकट्ठे होंगे, सब इकट्ठे होके ही काम हो सकता है। जी मंजूर साहब, आप 10 सेकंड में अपना ये आर्गुमेंट कंप्लीट कीजिए, क्योंकि आपने अभी हाथ खड़ा किया। हाँ सर, हिलाल साहब को मैं कहना चाहूंगा कि इनका शुक्रिया मैं अदा करता हूँ कि इन्होंने इतनी बड़ी बात बोली। तो मैं यही कहना चाहूंगा, जैसे ही 3 दिन खत्म होंगे तो सारे डिपार्टमेंट इकट्ठे होके उनके साथ शाना बशाला, मैं इंशाल्लाह इनको भी कॉल करूंगा उस टाइम, तो उनके साथ चलेंगे और जो भी वहां मुलवस पाया गया उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जी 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 जी, बबर शेर साहब को भी इनवाइट कीजिएगा, क्योंकि बबर शेर साहब बिल्कुल बिल्कुल खुशाम, मैं इनको खुशामदीद कहता हूँ। ग्रीन एंड क्लीन जम्मू एंड कश्मीर, ये बिल्कुल एक स्लोगन चलाइए। ये अक्सर बेशतर अपनी इसकी अपनी एक पहचान है, उसको इस्तेमाल करके ये भी चलाए एक प्रोग्राम ग्रीन एंड क्लीन जम्मू कश्मीर। जी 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 जी, अब हमें हाथ पे हाथ धरे बैठना नहीं होगा, हमें कुछ करके दिखाना होगा।
जी बबर शेर साहब, मैंने इसलिए आपसे अर्ज की कि बबर शेर साहब को भी आप मदऊ कीजिए इस प्रोग्राम में, क्योंकि बबर शेर साहब सिर्फ बड़गाम जिले के लीडर नहीं है। बबर शेर साहब मुझे लगता है पूरे जम्मू कश्मीर के लीडर हैं। पूरे जम्मू में भी इंशाल्लाह इनके इंशाल्लाह इरफान साहब, ये तो जो मुझे प्यार मिलता है, कुछ भी मिलता है, ये लोगों की दुआओं से मिलता है। जहां जहां बबर शेर जाता है वहां हर जगह प्यार मिलता है। छोड़ो ये बात, मैं एक ही बताऊंगा, जितने भी हमारे डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में लीडर है ना, मेरी गुजारिश उनसे यही है कि जो लॉ यूनिवर्सिटी आने वाले वो तो डिस्ट्रिक्ट बड़गाम में आना चाहिए। उन सबों को उनके उसके लिए आवाज उठाना चाहिए। बाकी रह गई जहां जहां, ये तो हिलाल साहब भी हमारा भाई है, ये दूसरा मंजूर साहब भी हमारा भाई है, हमारे अजीज है। तो मैं उनसे यही बताना चाहता हूँ, जब मे प्रोग्राम 5 फरवरी प्रोग्राम पद यात्रा ये पे दिल्ली, तो मे तथ करनो में परमिशन वर्मिशन, तो अगर बह ये तो इंशाल्लाह बस इन शान बशान खड़ा सत। तो अगर बह ये तो इन दपान पगह इन सा आव न कहें, तो मे 5 तारीख पे पद यात्रा दिल्ली कम खतर, ये कौम की खतर बह लड़ाई लड़ा। तो पता आपको बोझ अल्लाह ताला कुन नत कुन दो, अल्लाह ताला बोझ कुन नत कुन दो मजलूम सुन आवाज, तो यम ते मसल मसाइल आसन, तो रब्बुल आलमीन खुदा तो खुदा सुन रसूल कर गोड़ हल, तम पत करो इस रलित मिलित सारी हाल। जी कलेक्टिव अप्रोच होगा इंशाल्लाह, कलेक्टिव काम होगा। और आपकी पद यात्रा की हमारी तरफ से नेक ख्वाहिशात, बेस्ट ऑफ लक उसके लिए। नाज़रीन, चूंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त हुआ चाहता है, हमें वक्त की किल्लत दामनगीर होती है। जी चाहता है कि प्रोग्राम तूल पकड़े, लेकिन वक्त से हम बंधे हुए हैं। मैं हमारे जो मेहमान जिनको हमने मदऊ किया था, इनका दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ। खास तौर पर पीरज़ादा मोहम्मद शफी साहब, जिन्हें उर्फ़ आम बबर शेर के नाम से जाना जाता है, या हमारे मंजूर साहब, या हमारे सैयद परवेज़ हिलाल साहब, आपने अपने कीमती वक्त में से चंद लम्हात हमें भी दिए। इंशाल्लाह नाज़रीन, फिर किसी दिन कुछ और मेहमानों के साथ आपके साथ रूबरू होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज।